मुस्तफ़ाबाद कसूर में मारूफ सूफी बुजुर्ग हज़रत अब्दुल्ला शाह बुखारी अलमारूफ बाबा मिठू शाह के उर्स की तकरीबात का सिलसिला जारी है। मज़ार को गुस्ल दे दिया गया, महफिल नात का अहतमाम भी किया गया और साथ साथ मुल्क भर से ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी है। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे हमीद कसूरी से जो वहाँ मौजूद हैं। जी हमीद कसूरी, आगाह कीजिएगा। जी मैं इस वक्त कसूर के नौ इलाका मुस्तफ़ाबाद के मरूफ सूफ़ी बुजुर्ग हज़रत अब्दुल्ला शाह बुखारी अलमरूफ बाबा मिठू शाह सरकार के उर्स की तकरीबात का सिलसिला जारी है। इनके उर्स की तकरीबात जो उनका आगाज़ मज़ार शरीफ को गुस्ल देकर कर दिया गया। मुल्क भर से ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी है। महफिल नात का भी एहतमाम किया गया है। इस वक्त मेरे साथ एक ज़ायरीन मौजूद है, उनसे जानते हैं उनका इस हवाले से क्या कहना। जी भाई, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये उर्स मुबारक है हज़रत बाबा सैयद मुफ्ती शाह वली रहमतुल्लाहि अलैह का। यहाँ पे लाखों की तादाद में ज़ायरीन आते हैं और फ्यूज़ व बरक़ात हासिल करते हैं। अभी ये 3 दिन का इनका शुरू हो गया सालाना उर्स। अभी नात शरीफ पढ़ी जाएगी, महफ़िल इस्मा का इनकाद किया जाता है और ज़ायरीन काफ़ी दूर दराज से इलाकों से ना लोग आते हैं यहाँ पे और फ्यूज़ व बरक़ात हासिल करते हैं। ये बाबा जी जो होते हैं ना बुजुर्गान दीन है, ये अल्लाह ताला के करीबी दोस्त होते हैं। जी जैसे कि आपने इनकी बात सुनी, इनका यही कहना है कि जो ये औलिया अल्लाह है ये अल्लाह के दोस्त हैं। इनसे इनके दर पर आकर हम इनके दिली सुकून फील करते हैं और इनसे फैज़याब होते हैं। जी कराची मलीर मेमन नेशनल हाईवे गुलशन हदीद मलीर में हर साल मुहर्रम अल हराम के सिलसिले में अजीमुल शान सबीन का एहतमाम पीर सैयद जनरल शाह की ज़ेर निगरानी अवाम की खिदमत जारी। तफसीलात बता रही हैं राना कैसर कादरी इस रिपोर्ट में। नेशनल हाईवे गुलशन हदीद में हर साल की तरह इस साल भी मुहर्रम उल हराम के मुक़द्दस अयाम में आशिकाने अहले बैत और आम शहरियों की खिदमत के लिए सबील का खसूसी एहतमाम किया गया। यह सबील अस्ताना दरबार आलिया कादिया की जानिब से पीर सैयद जनरल शाह गिलानी की ज़ेर निगरानी लगाई जाती है, जहाँ रोज़ाना बड़ी तादाद में लोगों को ठंडा पानी, शरबत और दीगर मशरूबात पेश किया जाता है। सबील पर आने वाले आशिकाने अहले बैत पाक और मुसाफिरों ने इस खिदमत को सराहते हुए कहा है कि मुहर्रम उल हराम के दौरान प्यासों को पानी पिलाना हज़रत इमाम हुसैन और शोहदा करबला की अजीम कुर्बानी की याद ताज़ा करने का अहम ज़रिया है। इस मौके पर रज़ाकार भी भरपूर जज्बे के साथ अपनी खिदमत सरे अंजाम देते हैं और नज़्म व ज़ब्त को बरकरार रखते हैं। मुफ्ती ज़ुल्करनैन कादरी ने कहा है कि मुहर्रम उल हराम हमें मोहब्बत, भाईचारे और इंसानियत की खिदमत का दरस देता है। इलामा सैयद इमरान शाह का कहना था कि सबील का मकसद शोहदा करबला को सलाम अकीदत और इंसानियत की बिला तफरीक खिदमत करना और करबला की अजीम पैगाम को आम करना है। इलाका मकीनों ने उम्मीद ज़ाहिर की है कि आइंदा भी इसी जज्बे के साथ मुहर्रम उल हराम के दौरान खिदमत खलक का यह सिलसिला जारी रहे, जो इत्तेहाद, अमन और भाईचारे को खूबसूरत मिसाल है। कैमरामैन टीम के साथ राना कैसर कादरी, 1 पॉइंट न्यूज़, कराची। डेरा गाजी खान से खबर दें आपको, साबिक मुशीर वज़ीर आज़म पाकिस्तान मलिक अब्दुल गफ़ार डोगर की अकीका तकरीब में शिरकत के मौके पर 1 पॉइंट न्यूज़ के ब्यूरो चीफ शेख रमज़ान नदीम से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में समेत मुल्क की हालात पर खसूसी गुफ्तगू। जी रमज़ान, आगाह कीजिएगा। जी हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म के मुशीर जनाब मलिक अब्दुल गफ़ार डोगर साहब, जो डेरा गाजी खान में एक हकीका की तकरीब में जनाब शेख मोहम्मद रियाज साहब की जानिब से मदऊ है। इनसे जानेंगे कि मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में ये क्या कहना चाहेंगे। सर, तमाम को इंतज़ार था खुशखबरी का कि पेट्रोल की कीमतों में कमी आएगी, मगर अचानक वो दोबारा रोक दी गई है, इसके बारे में कुछ कहेंगे? नहीं, मैं समझ देखें जी, एकदम से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी नीचे आ गए पेट्रोल डीज़ल, और मैं अल्लाह की ज़ात से मुझे कभी यकीन है कि आप लोगों की, मेरी, सबकी सोच से भी ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हमारी इकॉनमी, हमारी मईशत स्टेबल होगी। इलेक्शन होने जा रहे हैं या नहीं होने जा रहे हैं? नहीं, मैं समझता हूँ, जो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह नॉलेज है, जो मुझे पता है अल्हम्दुलिल्लाह हद तक, तो मेरे ख्याल के मुताबिक 100/10% इलेक्शन होने जा रहे हैं। अच्छा, शेख रियाज साहब के आज बच्चे के भतीजे के हकीके में आए हैं, उनके लिए कुछ कहेंगे? मैं समझता हूँ, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ उनके भाई को, शेख रियाज साहब की हमारे दरीना साथी हैं, फैमिली मेम्बर हैं, तो तब मैं अल्हम्दुलिल्लाह सारे काम अपने लड़की के छोड़ कर यहाँ पहुँचा हूँ। एक मोहब्बत का और खलूस का सबूत है, जो इंशाल्लाह एक अल्लाह का निज़ाम है, गिव एंड टेक होती है। शेख साहब हमसे प्यार करते हैं, हम उनसे करते हैं। उम्मीद रखें आने वाले बल्दियाती इलेक्शन होंगे और ज़रूर होंगे।
اوکاڑا کے نواحی علاقے اڈا فخر ٹاؤن قصور روڈ پر ایک افسوسناک حادثے میں سائلج مشین 11,000 kV بجلی کی مین لائن سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 2 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 اور متعلقہ اداروں کی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور امدادی کارروائیاں شروع کر دی۔ ریسکیو حکام کے مطابق حادثہ اس وقت پیش آیا جب سائلج مشین کام کے دوران ہائی وولٹیج بجلی کی لائن سے ٹکرا گئی، جس سے شدید کرنٹ لگنے کے باعث 2 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ ریسکیو اداروں نے دونوں افراد کی نعشیں تحویل میں لے کر ضروری کارروائی کے بعد تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال دیپال پور منتقل کر دی۔ گوجرانوالہ میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کارروائی کرتے ہوئے جانوروں کی چربی سے تیار کیے گئے آئل کی بڑی کھیپ پکڑ لی۔ کارروائی کے دوران 370 کلو فیٹ رینڈرنگ آئل، 24 ٹین اور 1 لوڈر رکشہ قبضہ میں لے کر ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی سید موسیٰ رضا کے احکامات پر ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشنز نے چمن شاہ روڈ پر کارروائی کرتے ہوئے رکشے سے جانوروں کی چربی سے تیار کردہ آئل برآمد کیا۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی کے مطابق ملزم کے پاس نہ لائسنس موجود تھا اور نہ ہی آئل کا کوئی ریکارڈ تھا، جبکہ آئل میں لازمی میتھنول ڈائی بھی شامل نہیں کی گئی۔ حکام کا کہنا ہے کہ آلاشوں سے تیار کیا جانے والا فیٹ رینڈر آئل صرف بایو ڈیزل کی تیاری کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، اسے کوکنگ آئل میں استعمال کرنا سنگین جرم ہے۔ ہیڈ مرالہ کے قریب دریائے چناب میں نہاتے ہوئے ڈوبنے والے دونوں نوجوانوں کی نعشیں ریسکیو 1122 نے کامیاب سرچ آپریشن کے بعد نکال کر لواحقین کے حوالے کر دی۔ ریسکیو حکام کے مطابق سیالکوٹ کے علاقے چکرال کے قریب دونوں نوجوان نہاتے ہوئے گہرے پانی میں چلے گئے تھے اور ڈوب گئے تھے۔ اطلاع ملنے پر واٹر ریسکیو ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں اور سرچ آپریشن شروع کیا۔ کئی گھنٹوں کے مسلسل کوششوں کے بعد غوطہ خوروں نے 18 سالہ کلیم اور 18 سالہ حسنین کی نعشیں دریائے چناب سے نکال لی۔ ضروری قانونی کارروائی مکمل کرنے کے بعد دونوں نعشیں ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ اوکاڑا کے علاقے 41 جی ڈی کوٹ کے قریب گوگیرا برانچ نہر میں 3 سالہ بچے کے مبینہ طور پر ڈوبنے کے بعد ریسکیو 1122 کا سرچ آپریشن جاری۔ ریسکیو حکام کے مطابق 3 سالہ محمد عدیل گزشتہ روز سے لاپتہ ہے اور شبہ ہے کہ وہ گوگیرا برانچ نہر میں گر کر ڈوب گیا۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں اور انسیڈنٹ کمانڈ پوسٹ قائم کی گئی اور سرچ آپریشن کا آغاز کر دیا گیا۔ آپریشن میں 3 تربیت یافتہ غوطہ خوروں سمیت 12 ریسکیورز حصہ لے رہے ہیں۔ نہر کی چوڑائی تقریباً 30 فٹ جبکہ گہرائی 5 سے 7 فٹ ہے، جس کے باعث لائن سیٹنگ ٹیکنیک اور کشتی کی مدد سے بچے کی تلاش جاری ہے۔ ملک بھر کی طرح شہر رسول نگر میں بھی یوم عاشور کا دن مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ شہر رسول نگر میں مرکزی تعزیہ جلوس امام بارگاہ آل عمران چوک حضرت بابا گلاب شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے شروع ہوا اور اپنے روایتی راستوں سے گامزن ہوتا ہوا ڈرا میاں فضل حسین تارڑ مدینہ چوک تک پہنچا۔ عزاداران کی بڑی تعداد نے جلوس میں شرکت کی۔ جلوس میں شہر رسول نگر کے مشہور سیاسی مذہبی سماجی شخصیت میاں اظہر حسین تارڑ نے بھی شرکت کی۔ عزاداران نے محبت حسین علیہ السلام میں سینہ کوبی اور زنجیر زنی بھی کی۔ دوسری جانب سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ بریگیڈیئر ہاشم، ڈپٹی کمشنر نوید احمد، سی پی او سردار غیاث گل، اسسٹنٹ کمشنر وزیر آباد جواد حسین پیرزادہ سمیت دیگر افسران نے رسول نگر کے مقررہ روٹس کا دورہ کیا۔ اور سوہاوا وزیر مملکت برائے خزانہ اور ریلوے بلال اظہر کیانی نے ماڈرن بازار سوہاوا کا تفصیلی دورہ کیا، جہاں اسسٹنٹ کمشنر سوہاوا نے حکومت پنجاب کی بیوٹیفیکیشن اسکیم کے تحت جاری ترقیاتی و خوبصورتی کے منصوبے پر جامع بریفنگ دی۔ دورے کے دوران ماڈرن بازار میں جاری ترقیاتی کاموں، انفراسٹرکچر کی بہتری، شہری سہولیات، صفائی ستھرائی، پیدل چلنے والوں کی سہولت اور مجموعی طور پر بازار کو جدید طرز پر استوار کرنے کے اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ منصوبے کو جلد از جلد مکمل کرنے اور اعلیٰ معیار کے مطابق باہر تکمیل تک پہنچانے کے حوالے سے متعلقہ افسران کو ضروری ہدایات بھی جاری کی گئی۔ اس موقع پر وزیر مملکت نے بازار کے تاجروں، دکانداروں اور شہریوں سے ملاقات کی، ان کی آراء اور تجاویز حاصل کی، انہیں درپیش مسائل تفصیل سے سنے۔ سرگودا میں دکان کے تنازع پر شہری کی گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی گئی۔ خوش قسمتی سے گاڑی میں سوار دونوں افراد محفوظ رہے، جبکہ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ پولیس کے مطابق واقعہ تھانہ صدر کے علاقہ میں پیش آیا، جہاں مہران شاہ اپنے ساتھیوں رانا دانش کے ہمراہ واپس آ رہے تھے کہ موٹر سائیکل سوار 3 ملزمان نے ان کی گاڑی روک کر فائرنگ کر دی۔
फायरिंग से गाड़ी के शीशे और फ्रंट स्क्रीन मुतासर हुए, ताहम दोनों अफराद महफूज रहे। मुद्दाई के मुताबिक हमले की वजह दुकान पर पुराना तनाज़ा और साबका धमकियां हैं। इत्तला मिलते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई। हाफिजाबाद में थाना सदर पुलिस ने कामयाब कार्रवाई करते हुए 2 माह कबल अगवा होने वाली 2 कमसिन लड़कियों को लाहौर से बाहिफाजत बाजियाब करके वर्सा के हवाले कर दिया। पुलिस के मुताबिक सोलंगी आवान से अगवा होने वाली फातिमा रानी और जैनब बीबी के बाजियाबी के लिए DPO हाफिजाबाद की हिदायत पर SHO लियाकत अली भट्टी की निगरानी में खसूसी टीम तश्कील दी गई, जिसमें लेडी सब इंस्पेक्टर गुल रुख ने अहम किरदार अदा किया। जदीद तफ्तीश तकनीक की मदद से दोनों बच्चियों को लाहौर से बाहिफाजत बाजियाब कर लिया गया। कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद बच्चियों को उनके अहल खाना के हवाले कर दिया गया। अहल खाना ने पुलिस टीम की कारकर्दगी को सराहा।